पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब इक़्तिदार में आई तो उसका ये मंशूर था कि जनूबी पंजाब सूबा बनाया जाएगा। इक़्तिदार में आने के बाद उस पर थोड़ी सी खामोशी इख्तियार हो गई, लेकिन फिर बाद में खामोशी टूटी और रफ्ता रफ्ता उस पर काम होना शुरू हुआ और फिर बात यहाँ पर आन पहुँची कि सेक्रेटेरिएट कहाँ बनाया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब ये चाहती है कि सेक्रेटेरिएट उसका जो है वो बहावलपुर में बनाया जाए और कैंप ऑफिसेस मुल्तान और खानेवाल बनाए जाएं, लेकिन बहुत से अफराद ये राय रखते हैं कि मुल्तान को दारुल खिलाफा बनाया जाना चाहिए। अब दो हिस्सों में अफराद बट चुके हैं। कुछ अफराद की राय ये कि मुल्तान को प्रेफरेंस देनी चाहिए, कुछ अफराद ये कहते हैं कि बहावलपुर को दारुल खिलाफा बनाया जाए। क्या ये जो राय है ये मुनकसिम होने पर ये मामला मजीद तूल नहीं इख्तियार कर जाएगा? इसी इशू पर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी राना अजीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नदीम कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के बहावलपुर से MPA मोहम्मद अफजल साहब ने हमें ज्वाइन किया है। राना साहब, तहरीक इंसाफ ही इस इकदाम को उठाने वाली थी, तहरीक इंसाफ के ही ये मंशूर में शामिल था कि जनूबी पंजाब का नारा लगाकर वो इक़्तिदार में आई, लोगों को साथ में लाया, लेकिन अब ये बंटवारा हो चुका है। लोग ये चाहते हैं कि बहावलपुर मुल्तान में से किसी एक की चॉइस हो, मानी किसकी जाए, हुकूमत क्या करेगी? देखिए असल एक क्रेडिट हम तो तहरीक इंसाफ को देना चाहिए हमें कि तहरीक इंसाफ वाहद हुकूमत है जिसने जो वादा किया था उसे पूरा कर रही है। जनूबी पंजाब का नारा कई सालों से लग रहा है, बहुत सालों से हर हुकूमत ने जनूबी पंजाब का नारा लगाया, इलेक्शन होता है, नारा लगता है, इलेक्शन के बाद वो नारा सिर्फ नारा रह जाता है। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ दोनों ने मिलकर जनूबी पंजाब पर बड़ी मुशावरत की, बड़ी कोशिशें की और अब वो काम होता नज़र आ रहा है। देखें सूबा बनने में भी बहुत टाइम लगता है, लेकिन ये बहुत बड़ा काम है कि जनूबी पंजाब के लोगों को अपने मसाइल के हल के लिए लाहौर की बजाय मुल्तान या बहावलपुर यानी जनूबी पंजाब के अंदर ही उन्हें वो सारी सहूलतें मुयस्सर हो जाएं। और इसके लिए मैं अप्रिशिएट करूँगा वज़ीर आला पंजाब को कि उन्होंने ये कदम उठा लिया। लेकिन इसके बाद जो एक ऐसी सूरत हाल बन गई है कि जिस सियासी जमात ने, जिस हुकूमत ने ये क्रेडिट लिया है, जो ये बहुत बड़ा काम करने जा रहे हैं, लेकिन ये बहुत बड़ा काम उनकी अपने अंदर इख्तलाफात को बहुत बढ़ा गया है। सोशल मीडिया के ऊपर ये नदीम कुरैशी साहब माने ना माने, बाकी कोई और माने ना माने, लेकिन सोशल मीडिया पे जब मैं रोज़ाना देखता हूँ कि मुल्तान वालों तैयार हो जाओ, बहावलपुर वालों तैयार हो जाओ, इसमें पीपल्स पार्टी हिस्सा नहीं ले रही, इसमें मुस्लिम लीग नून हिस्सा नहीं ले रही, इसमें जमात इस्लामी का हिस्सा नहीं है, लेने की जरूरत नहीं, इसमें ये आपस में लड़ रहे हैं, यानी इत्तेहादी से भी लड़ रहे हैं, तहरीक इंसाफ का MPA तहरीक इंसाफ से भी लड़ रहा है। और ये लग रहा है कि जो एक मुद्दों से पुराना एक ख्वाब था जब वो पूरा होता नज़र आ रहा है, तो उस ख्वाब के पूरे होते होते एक मुस्लिम लीग काफ और तहरीक इंसाफ के दरमियान कहीं दूरियां ना बन जाए। ख़ुद तहरीक इंसाफ के अंदर जो बहावलपुर की हमायत के लोग हैं वो कहीं इससे बुरा ना मना जाए, इससे छोड़ ना जाए। और ये बहुत बड़ा इम्तिहान है उस्मान बुज़दार साहब के लिए। और अगर ये अदावत या ये मुखालफत ख़त्म ना की गई तो फिर जहन में रखें सबसे पहले जो बड़ा अपोजिशन से बड़ा नुकसान जो होगा इनके आपस के इख्तलाफात का होगा, जो मुझे होता हुआ नज़र आ रहा है। कुरैशी साहब, आप तर्जुमान भी हैं पंजाब हुकूमत के, तो पंजाब हुकूमत तो ये चाहती है कि सेक्रेटेरिएट जो है वो बने बहावलपुर में, कैंप ऑफिसेस बने मुल्तान में और खानेवाल में। बहावलपुर में सेक्रेटेरिएट बनने पर इख्तलाफ क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक तो मैं आपको अर्ज करूं, साउथ पंजाब के लोगों के लिए ये एक तारीख साज लम्हा है कि जिस कॉज को लेकर साउथ पंजाब के 4.5 करोड़ लोगों ने 20-22 साल स्ट्रगल की, बिल आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को और फिर सरदार उस्मान बुज़दार साहब को ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने साउथ पंजाब के लोगों की उस विश को, उस ख्वाहिश को, उस जदोजहद को ना सिर्फ अमली जमा पहनाया बल्कि उन्होंने प्रैक्टिकली ये साबित कर दिया। जबकि माजी में PMLN और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ज्वाइंटली भी इक़्तिदार में रही और इंडिविजुअल भी उन्होंने इक़्तिदार इंजॉय किया और दोनों तीनों बार उनके पास 2/3 अक्सरियत थी। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पंजाब असेंबली में भी और मरकज में भी सादा अक्सरियत मिली। हम कानून साजी के मरहले में दाखिल नहीं हो सकते थे, लेकिन चूंकि इमरान खान ने साउथ पंजाब के लोगों से वादा किया और हम सब कोशिश करते रहे, फिर आखिर साउथ पंजाब सिविल सेक्रेटेरिएट के हवाले से चीजें इंप्लीमेंट होने की तरफ चली गई और 1 जुलाई को ऐलान हो गया कि साउथ पंजाब सिविल सेक्रेटेरिएट कायम होगा और एडिशनल IG और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साउथ पंजाब फिल वक्त काम शुरू करेंगे। अब प्रॉब्लम शुरू यहां से होती है कि जो मुल्तान के लोग हैं उनकी एक ये बड़ी देरीनाज मुतालबा था
کہ ملتان کی اپنی ایک ہسٹوریکل ویلیو ہے. ملتان 4000 سال سے زیادہ تاریخی شہر ہے جس کی ہسٹری کسی کو معلوم نہیں. ملتان ساؤتھ پنجاب کی پاپولیشن کا 62% رکھتا ہے. ملتان ساؤتھ پنجاب کے ریونیو کا 70% کلیکشن. تو قریشی صاحب، بہاولپور والے بھی تو یہ کہتے ہوں گے کہ کچھ عرصہ پہلے ماضی میں ہم ریاست کا درجہ رکھتے تھے. دیکھیں، ہمیں بہاولپور کے دوستوں کی خواہش کا بڑا احترام ہے. ہمیں یہ خدا نخواستہ، جیسے ابھی رانا صاحب فرما رہے تھے کہ پی ایم ایل کیو یا پی ٹی آئی کے درمیان اختلاف کا باعث بنے گا، ایسا نہیں ہے. ہم سب لوگ عمران خان کی قیادت پہ غیر متزلزل یقین رکھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ کریڈٹ پاکستان تحریک انصاف کا پیورلی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی خواہش پر پاکستان تحریک انصاف کے آئین کا حصہ بنایا گیا ساؤتھ پنجاب کے صوبے کو. اور جب ملتان سے لوگوں نے اپنے ووٹ سے نوازا تو پھر ملتان، یعنی آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک خواہش ہماری تھی تو پھر ملتان کو ہی پریفرنس دی جانی چاہیے. دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ملتان کی ایک ہسٹوریکل ویلیو ہے، ملتان کی ایک جغرافیکل ویلیو ہے، ملتان کا انفراسٹرکچر ہے، ملتان صوفیہ کا شہر ہے، ملتان محبت کرنے والوں کا شہر ہے، ملتان یہاں سندھ کا دارالخلافہ رہا ہے. بہاولپور اگر ریاست رہی ہے تو بہاولپور سمیت بہت ساری ریاستیں پاکستان کا حصہ بنی تھی. کیپٹل بننے کے لیے بہت سارے لوازمات اس طرح کے ہیں جن پر 100% ملتان پورا اترتا ہے. ویسے ہم نے اپنی صحیح. قریشی صاحب ساتھ ہی رہیے، محمد افضل صاحب سے جان لیتے ہیں کہ ملتان پہ اگر سیکریٹریٹ بنا دیا جاتا ہے تو اس پہ اختلاف کیا ہے. افضل صاحب، جیسا کہ قریشی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ملتان کی اپنی ایک ہسٹوریکل ویلیو ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ادھر ہی بنانا چاہیے. یہ بات ہم مانتے ہیں کہ ریاست کا وہ درجہ رکھتی تھی بہاولپور، لیکن اس وقت جو ضرورت ہے وہ ملتان پریفرنس پہ ہونا چاہیے. آپ اس پہ کیا رائے رکھتے ہیں؟ بہت شکریہ. آپ اگر مجھے 5 منٹ دیں، جی مجھے موقع دیں تو میں تھوڑا سا بہاولپور کے بیک گراؤنڈ میں بارے میں، جنوبی پنجاب صوبے کے مطالبہ ان کا جائز ہے، ہمیں ان سے کوئی اختلاف نہیں ہے. ہمارا تو صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ ہمارا صوبہ بہاولپور تھا، اس کو بحال کر دیا جائے. 1951 میں اس دور کے وزیر اعظم پاکستان صاحب تھے اور گورنر خواجہ ناظم الدین صاحب تھے. انہوں نے بہاولپور ریاست کو صوبہ کا درجہ دیا. 1952 میں بہاولپور صوبہ کے پہلے الیکشن ہوئے، جو مخدوم حسن محمود صاحب، جو کہ مخدوم احمد محمود کے والد محترم تھے، وہ پہلے وزیر اعلیٰ بنے. چودھری بشیر چیمہ صاحب، جو کہ طارق بشیر چیمہ صاحب کے والد محترم تھے، وہ ڈپٹی وزیر اعظم بنے. اور چودھری فرزند علی صاحب جو اسپیکر اس اسمبلی کے بنے. 1965 میں والیونٹ قائم ہوا اور تمام صوبے ختم کر دیے گئے. 1955 میں یہ سارے صوبے ختم کر دیے گئے. 1970 میں جہاں سے ہمارا زوال شروع ہوا، ہمارے بہاولپور سے ناانصافیاں شروع ہوئیں. یحییٰ خان صاحب جو صدر محترم تھے، انہوں نے اپنی حکومت میں والیونٹ کو توڑا اور بہاولپور صوبہ کو پنجاب میں شامل کر. قریشی صاحب، جیسا کہ محمد افضل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے جنوبی پنجاب بنانا ہے تو شوق سے بنائیے، ملتان کو دارالخلافہ بنائیے، ہمیں پھر الگ صوبہ بنائیے. اگر تو ہمیں بھی اس میں رکھنا ہے تو پھر دارالخلافہ وہی ہونا چاہیے. دیکھیں یاسر صاحب، میں آپ کو ایک عرض کروں، ہر چیز کی پاکستان میں چونکہ ڈیموکریسی ہے اور ڈیموکریسی ہمیں یہ حق دیتی ہے کہ ہم اپنی رائے کا اظہار کریں. میں بطور رکن صوبائی اسمبلی اپنی پارٹی کے ہر فیصلے کا پابند ہوں، میں اپنی پارٹی ڈسپلن کا پابند ہوں. لیکن چونکہ میرا تعلق ملتان شہر سے ہے، اور میں آپ کو عرض کر دوں، ملتان شہر نے 2013 میں اس نئے پاکستان کی بنیاد رکھی تھی. جب 2013 کے الیکشن میں ملتان شہر کی مرکزی دونوں نشستیں پاکستان تحریک انصاف نے جیتی. پاکستان تحریک انصاف کی شکل میں ملتان کے شہیدوں کا خون شامل ہے. 9 نوجوان عمران خان صاحب کے اس جلسے میں جو نومبر 2014 میں قلعہ کونا قاسم باغ میں ہوا، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ، جس کو ماہرین کہتے ہیں کہ کئی لاکھ افراد پر مشتمل جلسہ تھا. قریشی صاحب، تاریخی حیثیت سے تو ڈینائے محمد افضل صاحب بھی نہیں کر رہے. مجھے محمد افضل صاحب کی کسی بات سے انکار نہیں ہے. مجھے محمد افضل صاحب ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ساتھی ہیں. ہمارا اور پی ایم ایل کیو کا کوئی اختلاف نہیں ہے. ہم اتحادی جماعتیں، ہم نے پوری اسٹرگل اکٹھے کی ہے. اس مسئلے کو بھی یہ بڑا، لیکن قریشی صاحب صرف ایک بات ہے کہ اگر سوال صرف یہ ہے، اگر سیکریٹریٹ بہاولپور بن جاتا ہے تو آپ کا جو دھڑا ہے جو یہ کہتا ہے کہ ملتان میں بننا چاہیے، اس کا رد عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں، ہم نے سب سے پہلی بات، ہم نے عمران خان صاحب کی قیادت میں ہر اس فیصلے کو ماننا ہے
جو جمہوری انداز میں ہوگا. عمران خان صاحب نے، عثمان بزدار صاحب نے یہ بڑا وائز ڈیسیجن کیا، کیونکہ ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے، قانون سازی ہم نہیں کر سکتے.